बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 19 फरवरी जुम्मे का दिन, मरियम नवाज की गिरफ्तारी, जमीनों पर कब्जा, शरीफ खानदान पर कहर टूट पड़ा। इसकी तफसील क्या है उसको भी हम जानेंगे और आपको बताऊंगा बिलावल भुट्टो ने सिंध अपोजिशन लीडर के रूम में सांप कैसे छोड़ दिया। इसके साथ साथ हम बात करेंगे इलेक्शन कमीशन ने सेनेट इलेक्शन के हवाले से काम तमाम कर दिया, इसकी डिटेल को जानेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें और आपके कुछ सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सेनेट इलेक्शन के हवाले से। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जब केस चल रहा है इस वक्त जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उस वक्त आज जो है वो जवाब जमा कराने जा रहे हैं सेनेट इलेक्शन में के हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। उसकी तफसील तो हम नेक्स्ट वीलॉग में कोशिश करेंगे आपको दें। मैं आपको बता दूं इस हवाले से इलेक्शन कमीशन के पास जो नॉमिनेशन पेपर जमा होने थे, जो फाइलिंग होनी थी, जो रिजेक्शन होनी थी, वो काम आप इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो कंप्लीट कर लिया है। और मैं आपको बता दूं 3 मार्च को ये सेनेट का दंगल जो है वो सजेगा, जिसमें सारी पार्टियां जो है कोशिश कर रही हैं कि किसी न किसी तरह इस दंगल को अपने नाम कर सकें। अपोजिशन ने मिलकर पीडीएम की सूरत में इस इलेक्शन को कॉन्टेस्ट करने का फैसला किया है, तो वहीं पर हुकूमत ने भी ऐसे अफराद वहां पे लॉन्च किए हैं कि यकीनन उनको जो है वो अपोजिशन सरप्राइज हो गई इस बात पे जब हफीज शेख को भी टिकट दिया गया। इसके अलावा बाकी लोगों के जब कागजात नामजदगी जो है वो मंजूर होना शुरू हुए। 48 सीट्स पर ये सेनेट का इलेक्शन 3 मार्च को होगा। 170 नॉमिनेशन पेपर्स फाइल किए गए, जिनमें से 25 ऐसे नॉमिनेशन पेपर थे जिनकी रिजेक्शन हुई, और रिजेक्शन में सबसे अहम नाम था परवेज रशीद का। मैं आपको बता दूं कि परवेज रशीद पर पंजाब हाउसिंग के कुछ ऐसे बकाया जाते हैं जो उन्होंने पिछले 10 साल से आज तक अदा नहीं किए, और इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उन्हें जो है वो चलता किया, उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए। साथ ही साथ जो है वो 2 टेक्नोक्रेट की सीट्स पर अभी तक बिला मुकाबला 2 लोग मुंतखब हो चुके हैं। एक का ताल्लुक पीटीआई से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर सैयद अली जफर जो कि माहिर कानून हैं वो मुंतखब हुए हैं। इसके अलावा आजम नजीर तारड़ साहब नून लीग के, ये टेक्नोक्रेट सीट्स पर दोनों बिला मुकाबला मुंतखब हो चुके हैं। इसके अलावा 2 विमेन सीट्स पंजाब में, उन पर भी जो है वो इलेक्शन होना है। इस हवाले से जो भी अपडेट होगी वो तो आपको बताऊंगा। अब हम आ जाते हैं आज के मेन टॉपिक की जानिब कि कैसे मरियम नवाज और शहबाज शरीफ के लिए मुश्किलात का सिलसिला जो कि ना थमता हुआ दिखाई दे रहा है, उसमें एक नया वार पड़ा है। कब्जा ग्रुपों, जहां भी कब्जा ग्रुपों की बात हो, जहां भी कब्जा माफिया की बात हो, तो नून लीग का नाम, शरीफ खानदान का नाम सबसे पहले आता है, क्योंकि इनके पंजाब में इतने असर और रसूख रहा है और इन्होंने कमोबेश 20 से 25 साल पंजाब में गाहे बगाहे बदल बदल कर हुकूमतें की हैं। फिर इनके जितने भी कब्जा ग्रुप हैं खास तौर पर पंजाब में या बाकी जगहों पे, वो इन्हीं के जो है सपोर्टर रहे। खोकर बरादरान का सिलसिला हमने देखा, तीफी बट का सिलसिला हमने देखा, फैसलाबाद में राना सनौला के पास पुष्ट जो कब्जा ग्रुप काम कर रहे थे उन पर हाथ डाला गया। इसके अलावा आज जो अहम अपडेट आपको देने लगा हूं वो ये है कि लाहौर की मकामी अदालत में एक दायर दरखास्त होती है और उस दरखास्त में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया जाता है कि जाती उमरा के गिर्द 400 केनाल पर जो कब्जा किया गया है उसमें मरियम नवाज और शहबाज शरीफ के खिलाफ ये कंप्लेंट दर्ज हुई लाहौर की मकामी अदालत में। मैं आपको बता दूं 18 मार्च को डिबेट के लिए, बहस के लिए शहबाज शरीफ और मरियम को तलब कर लिया गया है। इस हवाले से मरियम, इन लोगों के वकला वहां पे बहस करेंगे और सिविल जज शेख तकी साहब जो है वो इसकी समाअत करेंगे। इस हवाले से मैं आपको बता दूं कि जिन अफराद ने ये दरखास्त दायर की उन्होंने बताया कि ये लोग जो है वो लवाहिकीन पर ना सिर्फ दबाव डाल रहे हैं बल्कि जमीनें अपने नाम करवाने के लिए प्रेशराइज करने का सिलसिला बरसों से जो जारी था, अब मजीद उसमें तेजी आती जा रही है। और इस हवाले से उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि 400 केनाल एराजी ऐसी है जिन्होंने इन लोगों ने, खास तौर पर शरीफ खानदान ने इस पर जो है वो कब्जा कर रखा है। मैं आपको बता दूं ये सिलसिला यहां तक रुकने वाला नहीं, बल्कि मरियम नवाज जो कि ऑलरेडी जो है वो जमानत पर हैं, उनके गिरफ्तारी के हवाले से भी बातें अब चलना शुरू हो गई हैं और यकीनन आने वाले दिन में उनके लिए मुश्किलात बढ़ना शुरू हो जाएंगी। यही वजह है कि उन्होंने अपनी नई सर्जरी का जो है वो शोशा छोड़ा। और फिरदौस आशिक अवान ने तो यहां तक कहा
کہ ان کی کچھ اور سرجری نہیں بلکہ یہ فیس کی سرجری کروانا چاہتی ہیں، جو انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان میں بھی ہم ان کو ارینج کر کے دے سکتے ہیں۔ ڈاکٹر یاسمین راشد سب سے ماہر ایکسپرٹ ہیں، وہ جو ہے وہ اس سلسلے میں ان کو اسسٹ کر سکتی ہیں۔ تو مریم نواز کا سرجری کے لیے باہر جانے کا کہنا بھی اسی بات کا اندیا ہے کہ اب ان کے خلاف گھیرا تنگ ہونے جا رہا ہے، اور کس طرح جو ہے وہ اب عدالتوں میں ان کے کیسز میں تیزی آنا شروع ہو گئی ہے۔ اس حوالے سے جو آج یہ 18 مارچ کو جو طلب انہیں کیا گیا ہے، اس میں یا پھر جو پہلے جس کیسز میں ضمانت پر ہیں، شہباز شریف کی بات کر لیں تو شہباز شریف آلریڈی جو ہے وہ منی لانڈرنگ کیس میں سزا بھگت رہے ہیں۔ احتساب عدالت لاہور میں ان کا کیس بھی چل رہا ہے، انہیں جو ہے وہ کوٹ لکھپت جیل میں اپنے بیٹے حمزہ شہباز کے ساتھ رکھا گیا ہے۔ ان پر ایک مشکل تو کام نہیں ہوئی تھی، اب مریم نواز کے ساتھ وہ ایک اور مشکل میں پھنسنے جا رہے ہیں۔ میں آپ کو بتا دوں، قبضہ مافیا کے حوالے سے وفاقی حکومت نے خصوصی طور پر پنجاب حکومت عثمان بزدار کو یہ ہدایت کی گئی ہے کہ آپ جو ہے وہ اب ان قبضہ گروپوں کو نتھ ڈالیں، نکیل ڈالیں، تاکہ دوبارہ سے یہ اپنا سر نہ اٹھا سکیں۔ اب ہم آ جاتے ہیں کیسے بلاول بھٹو زرداری نے اپوزیشن لیڈر کے روم میں سانپ چھوڑ دیا۔ میں آپ کو بتا دوں، حلیم نادل شیخ جن کو جو ہے وہ گرفتار کیا گیا تھا سندھ حکومت کی جانب سے، اس وقت گرفتار کیا جاتا ہے جبکہ یہ الیکشن تھا، 2 دن ہو گئے ہیں مسلسل۔ آج انہیں عدالت میں بھی پیش کیا جانا ہے ریمانڈ کے بعد، اور ان کی جانب سے یہ خبر آئی ہے کہ وہ جیل میں جس روم میں تھے وہاں پر جو ہے وہ سانپ چھوڑا گیا ہے، اور جب ایک شخص ان کا ملازم جو ہے وہ ناشتہ لے کر جا رہا تھا، اس وقت یہ سانپ، اور ملازمین نے بھی یہ دیکھا کہ جو ہے ان کے روم میں جو ہے وہ سانپ پایا گیا، پھر اسے جو ہے وہ موقع پر مار دیا گیا۔ اور میں ابھی بیان پڑھ رہا تھا ٹویٹر پہ، بڑا زبردست جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ایک اہم لیڈر ہیں، ان کی جانب سے آیا ہے کہ شکر ہے کہ بلاول بھٹو نے اور سندھ حکومت نے سانپ کے بجائے اژدہا نہیں چھوڑا، ورنہ یہ لوگ اس سے بھی باز نہ آتے۔ یقیناً یہ ایسے اوچھے ہتھ کنڈے ہیں جنہیں استعمال کیا جانا کسی طور پر بھی سرایا نہیں جانا چاہیے، کیونکہ ایسی باتیں کرنا یا ایسے جو ہے معاملات کو لے کے چلنا یقیناً یہ ان کی سیاست کو اور زیادہ کمزور کرے گا نہ کہ مضبوط کرے گا۔ اور جیل میں تو ادھر بھی اپوزیشن کے کئی لوگ ہیں، جیسے کوٹ لکھپت جیل دیکھ لیں یا باقی جیلوں میں جو ہے وہ لوگ ہیں، اپوزیشن کے لوگ بھی ہیں، تو ان کو اگر تنگ کیا جائے یا ان کو ایسے چیزیں، ہم نے ماضی میں بھی ایسا دیکھا کہ کیسے جو ہے وہ جمشید دستی کو جب قید کیا گیا تھا، اس وقت کہا جاتا ہے کہ ان کے کمرے میں جو ہے وہ چوہے چھوڑ دیے گئے تھے۔ تو یہ سلسلہ جو ہے وہ نازیبہ ہے، اور کم از کم سندھ کے اپوزیشن لیڈر ہیں وہ حلیم عادل شیخ، تو ان کا تو یہ زیادہ ہی حق بنتا ہے کہ ایسا جو ہے وہ ان کے ساتھ کوئی نازیبہ رویہ یا مس بیہیو نہیں کیا جانا چاہیے۔ آج انہوں نے میڈیا کے سامنے بھی اس کا اظہار کیا کہ میرے روم میں جو ہے وہ کس نے بھی چھوڑا، یہ غلط بات ہے، اور ایسے اوچھے ہتھکنڈوں سے مجھے ڈرایا نہیں جا سکتا، اور میں جب بھی باہر آؤں گا ان لوگوں کا جو ہے وہ مقابلہ کروں گا۔ اگر آپ ایسا ہی کرنا ہے تو پھر آپ جو ہے وہ انتقامی کارروائیاں آپ کر رہے ہیں، انتقامی سیاست آپ وفاقی حکومت کو بلیم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اصل میں انتقامی کارروائیاں آپ کر رہے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔